इंसान को अल्लाह ने जो ज़िंदगी दी है इसका मकसद क्या है? क्या इंसान की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ पैसा कमाना है, इस दुनिया के अंदर ऐशो इशरत करना है? क्या ज़िंदगी का मकसद सिर्फ कारोबार और नौकरियां करना है? और हम अपनी ज़िंदगी के मकासद जो हम तय कर चुके हैं, अल्लाह और उसके रसूल इन मकासद को डिनाय करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाते हैं, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र। अल्लाह ने ज़माने की कसम उठा के फरमाया कि इस कायनात के पूरे इंसान खसारे के अंदर हैं, पूरे इंसान घाटे के अंदर हैं, इस दुनिया के पूरे इंसान खाइब व खासिर हैं। हाँ, जो खसारे से निकलने वाले हैं। फिर अल्लाह ने अपने कलाम मुक़द्दस के अंदर उनकी तशरीह फरमाई, इल्लल्लज़ीना आमनू, मगर वो इंसान खसारे के अंदर नहीं हैं जो लोग ईमान लाए। वो लोग खसारे के अंदर नहीं हैं जिन्होंने अल्लाह पे यकीन किया, जिन्होंने अल्लाह पे अपना ट्रस्ट डाल दिया, उन्होंने अपनी आरजुओं को महवर अल्लाह को बनाया। इल्लल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो हल्का बगोश इस्लाम हुए और उन्होंने इस्लाम को अपना ओढ़ना और बिछौना बनाया। वो खसारे से निकल गए, वो घाटे से निकल गए, वो जिल्लतों से निकल गए। अल्लाह फरमाते हैं वअमिलुस सालिहात, कि उन्होंने ईमान लाने के बाद फिर अच्छे आमाल किए, उन्होंने अपने अल्लाह के लिए अपनी जबीने न्याज को अपने अल्लाह के सामने झुका दिया। वो अपने रब के सामने सर बसुजूद हो गए, वो अपने रब के सामने न्याजमंदी के साथ झुक गए। वअमिलुस सालिहात, और उनकी जिंदगी नेक आमाल से भर गई। उन्होंने अपनी जिंदगी को रजील और बेहुदा आमाल से निकाल लिया। वअमिलुस सालिहात, ईमान लाए, अमल सालेह किए, और फिर यहाँ बस नहीं, फरमाया वतवासौ बिल हक, फिर उन्होंने हक बात की तलकीन की, उन्होंने हक बात को फैलाया। और ये इंसान पे फर्ज है कि जब कोई इंसान, अल्लाह ने जिसको ईमान की दौलत से नवाजा हो, अल्लाह ने जिसको अमल सालेह की दौलत से नवाजा हो, वतवासौ बिल हक, कि वो हक का प्रचार करे जहां तक उसकी इस्तिताअत है, जितना उसका हल्का अहबाब है, जितना तक वो हक की बात कह सकता है, वो हक बात कहे और हक बात को फैलाए। हदीस पाक में आता है, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदी, कि अगर कोई इंसान किसी गलत चीज को देखता है और वो इस चीज पे कुदरत रखता है कि वो उसको रोके, तो वो अपने हाथ की ताकत से उस बुराई को रोके। व इल्लम यस्तति फबिलिसानी, अगर वो अपने हाथ से कुदरत रोकने की कुदरत और ताकत नहीं रखता, वो कमजोर है, लेकिन ईमान और अमल सालेह वाला है, लेकिन उसके पास इतनी ताकत नहीं है कि वो अल्लाह की नाफरमानी को रोके, तो फिर वो अपनी जुबान से, व इल्लम यस्तति फबिलिसानी, वो अपनी जुबान से नरम कलाम के साथ, आहिस्तगी के साथ इस बुरे काम को रोके। हदीस पाक में आता है, व इल्लम यस्तति फबिक़ल्बी, अगर वो जुबान से भी बुरी बात को रोकने की ताकत नहीं रखता, तो फबिक़ल्बी, वो अपने दिल से, अपने मन से इस बुरी बात तसव्वुर करे और वो ये सोचे कि ये अल्लाह की नाराजगी के असबाब हैं, ये गुनाह है और मैं इसको अपनी ताकत से भी नहीं रोक सकता, अपनी जुबान से भी नहीं रोक सकता, बल्कि मैं इसको बुरा समझता हूँ। वज़ालिका अज़अफुल ईमान, और ये ईमान का कम तरीन दर्जा है कि हम इंसान गुनाह को गुनाह समझे। हम कितने बदनसीब हो गए हैं कि हम सूद का काम करते हैं, सूद को सूद नहीं समझते। हम गुनाह करते हैं लेकिन गुनाह को गुनाह नहीं समझते। ये तो कहते हैं ना कि एक चोरी और फिर सीना जोरी, एक तो गुनाह किया फिर उस गुनाह को गुनाह भी ना समझा, हमने गलती करके उस गलती को गलती भी ना समझा, और ये बहुत बड़ी बदनसीबी है। वतवासौ बिल हक,
ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرنا یہ ایمان کا بنیادی جز ہے، اور یہ انسان کو کامیابی کی زینے چڑھنے کے لیے، کامیابی طے کرنے کے لیے اس کو حق بات کو کہنا ہوگا۔ پھر حق بات کہنے کی پاداش میں انسان پہ جو مصیبتیں آئیں گی، انسان پہ جو ظلم ڈھائے جائیں گے، آپ اگر تاریخ کا مطالعہ کریں تو جنہوں نے حق بات کو کہا، حق بات کہنے کی پاداش میں کوئی لوگ سولیوں پہ چڑھا دیے گئے، حق بات کہنے کی پاداش میں لوگوں کو ذبح کر دیا گیا، حق بات کہنے کی پاداش میں لوگوں کو جیلوں کے اندر ڈال دیا گیا، اور لوگوں کے جنازے جیل سے نکلے لیکن وہ حق سے نہیں پھرے۔ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، جب حق بات کہنے پہ تکلیف آئے تو وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، پھر تم صبر کی تلقین کرتے رہو۔ اللہ کا کلام یہ بتاتا ہے کہ کامیابی کا مقصد، انسان کی زندگی کا مقصد پیسہ کمانا نہیں، پیسہ کمانا انسان کی زندگی کی ضرورت ہے، اور وہ کمانا چاہیے، حلال طریقے سے کمانا چاہیے۔ اللہ نے جو نصیب کے اندر رزق لکھا ہے وہ رزق تمہیں ڈھونڈ کے تمہارے پاس آئے گا۔ اللہ نے نصیب میں جو لکھا ہے وہ نصیب اس مل کے رہے گا، اور تمہیں اپنا نصیب حاصل کرنے سے پہلے موت نہیں آ سکتی۔ اللہ نے جو مقدر کیا ہے، جو تقدیر کے اندر لکھ دیا گیا ہے، وہ تمہیں مل کے رہے گا۔ کامیابی کے لیے ایمان اتنا قیمتی، ایمان اتنی قیمتی چیز ہے کہ اللہ نے ایمان کی روشنی کو انسان کے دل کے اندر جو رکھ دیا ہے، ایمان انسان کی کل متاع ہے، اور انسان کو ایمان کے بدلے دنیا کی کوئی بڑی سے بڑی دولت بھی ایمان کے آگے کچھ نہیں، دنیا کی بڑی سے بڑی بادشاہت ایمان کے آگے کچھ نہیں۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، وہ انسان خسارے سے نکل گئے جو ایمان لائے، وہ انسان خسارے سے نکل گئے جنہوں نے اعمال صالح کیے، وہ انسان خسارے سے نکل گئے جنہوں نے حق بات کو کہا اور حق بات کے لیے ڈٹ گئے، اور وہ لوگ خسارے سے نکل گئے جنہوں نے صبر اختیار کیا، اور جو اپنے حق بات کہنے پہ مصائب کو جھیل گئے اور مصائب پہ اللہ کی طرف سے صبر کرتے رہے، اللہ نے انہیں کامیابی اور کامرانی کے سرٹیفکیٹ عطا فرما دیے۔ اللہ رب العزت ہمیں ایمان، عمل صالح اور حق بات کہنے کی، حق بات سننے کی، اور حق بات کہہ سن کے تکلیفوں پہ صبر کرنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ ہم اپنی زندگی کے مقصد کو پہچان لیں کہ ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی بندگی ہے، ہماری زندگی کا مقصد اللہ کے قریب ہونا ہے، ہماری زندگی کا مقصد اللہ کی طرف پلٹ کے آنا ہے، ہماری زندگی کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہے، ہماری زندگی کا مقصد اللہ کے دروازے پہ اپنی جبین نیاز کو جھکانا ہے، ہماری زندگی کا مقصد اپنے رب کو راضی کرنا ہے، ہماری زندگی کا مقصد اپنے رب کے لیے قربان ہونا ہے۔ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، آپ کا رب کہتا ہے کہ تم یہ کہہ دو کہ ان صلاتی، کہ میری نمازیں، و نسکی میری قربانیاں، و محیای میری زندگی، و مماتی اور میری موت، للہ رب العالمین، یہ اللہ کے لیے ہے، میری زندگی بھی اللہ کے لیے، میری موت بھی اللہ کے لیے، میری قربانی بھی اللہ کے لیے، میرا صدقہ بھی اللہ کے لیے، میرے سجدے بھی اللہ کے لیے، میری قربانیاں بھی اللہ کے لیے، اور میرا کھڑا ہونا بھی اللہ کے لیے، میرا جھکنا بھی اللہ کے لیے، میرا مرنا بھی اللہ کے لیے، میرا زمین پہ ماتھا ٹیکنا بھی اللہ کے لیے، میرا اوڑھنا بھی اللہ کے لیے، میرا بچھونا بھی اللہ کے لیے، میری محبت بھی اللہ کے لیے، اور میری دشمنی بھی اللہ کے لیے۔ یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے۔ ہم اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانیں اور اللہ کی طرف آ جائیں۔ یہ دنیا گزر جائے گی،
गुजर रही है, जैसे कैसे गुजर जाएगी, लेकिन आने वाली जिंदगी जो कामयाबी की जिंदगी है, वो लोग कामयाब हो गए। फमन ज़ुहज़िह अनिन नार, जिन्होंने अपने आप को अल्लाह की दहकती हुई आग से बचा लिया, व उदखिलल जन्ना, और अल्लाह की बनाई हुई हसीन जन्नत को पा लिया, फ़क़द फ़ाज़, वो कामयाब हो गए। अल्लाह मुझे और आपको दुनिया और आखिरत की कामयाबियां नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।